अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल UM इलेक्ट्रिक और मैं हूं आपका दोस्त उमर जमील। तो जी हाँ दोस्तों, आज का जो मेरा मौजू है वीडियो का, वो अगर आपको मैं बताता चलूँ तो वो है ये जोन का जो इंस्टेंट गीज़र है। आज मैं इसको इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। मैं आपको बताऊँगा कि इसको कैसे इंस्टॉल किया जाता है। इसको इंस्टॉल करना नहायत ईजी है। तो मैं इसको सबसे पहले आपको बताऊंगा कि इसमें जो कंपनी है उसने हमें इसके साथ क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड की हैं। उसके अलावा आप बाज़ार से क्या क्या चीज़ें लेकर आएंगे जिससे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर तो आपकी फ़िटिंग हुई हुई है फिर तो आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपने लाना है और इसको इंस्टॉल करना है। तो बजाय बाहर से किसी को भी प्लम्बर वगैरह को बुला कर लाएँ, तो इसको इंस्टॉल करना बहुत आसान है। मैं आपको बताऊँगा कि इसको कैसे इंस्टॉल करना ताकि आप अपने घर में खुद इसको इंस्टॉल करें। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी वीडियो देखकर खुद इंस्टॉल करना सीख जाएंगे और कल को आपको बाहर से प्लम्बर को बुलाने की नौबत पेश नहीं आएगी। तो चलें, मैं इसका रिव्यू भी करता हूं और साथ साथ इसको इंस्टॉल करूंगा तो आपको मज़ीद भी बताऊंगा कि कैसे इसको इंस्टॉल करना है। तो इसके साथ ही आप देख सकते हैं दो अदद हम लोगों को पाइप दे दिए गए हैं जो कि गीज़र के साथ अटैच होंगे। इसके साथ ही एक अदद यूज़र मैनुअल है। इसके साथ आपको एक गैस के लिए जो सा है नोज़ल मिल जाती है, उसके साथ स्क्रू और बाकी सामान है। उसके अलावा अगर बात की जाए इसकी लुक की तो आपको मैं अभी निकालता हूँ तो मैं आपको दिखाऊँगा। तो ये आईजोन का इंस्टेंट वाटर गीज़र है जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप इसकी लुक को देख सकते हैं। इसके ऊपर इस टाइम पेपर है, लेकिन इस पेपर को मैं रिमूव नहीं करूँगा ताकि ये डस्ट वगैरह से और स्क्रैचेस से बचा रहे। लेकिन मैं जो इसकी बाकी फ़ीचर्स वगैरह हैं उनका अगर आपको बताता चलूँ तो आपको बहुत आसानी से आप इसके ऊपर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर तो आप देख सकते हैं जहाँ पर गैस की नोज़ल का पॉइंट है वहाँ पर भी आपको वाज़ह नज़र आ रहा होगा कि ये जाली नुमा इसके ऊपर जाली लगी हुई है ताकि इस तरह से कोई कचरा अंदर ना जा सके और ये गैस की यहाँ पर फिटिंग हो जाएगी। इसके साथ अगर आपको बताता चलूँ तो इसके साथ आप देख सकते हैं कि हॉट वाटर आउटलेट, मतलब कि यहाँ से गर्म पानी का ये पाइप आएगा। और इसके साथ ही अगर आपको देख सकें तो दूसरी साथ वाला जो पाइप है वो आपको नज़र आ रहा होगा वाटर इनलेट, मतलब कि आपने यहाँ से पानी को इन करना है और इसके दूसरे पॉइंट से हॉट पॉइंट से इसने आपने आउट करना है। उसके साथ आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये वाला पॉइंट आप देख रहे होंगे, तो ये जो पॉइंट है यहाँ पर आप इसके जो सेल्स हैं वो डलते हैं और बाकी इसके बीच में आपको ये एक अदद स्विच भी दे दिया गया है ऑन ऑफ का कि अगर आप इसको यूज़ नहीं करना चाहते हॉट वाटर के लिए तो आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं। तो बाकी इसकी लुक वाइज तो ये बहुत प्यारा है। आगे मैं इसको इंस्टॉल करूँगा। ये जो गीज़र मैं आपको दिखा रहा हूँ ये 7 लीटर का है, 7 लीटर पानी गर्म करता है। और जैसे जैसे मैं इसको अब इंस्टॉल करूँगा तो मैं आपको मज़ीद भी बताऊँगा कि मैं इसको कैसे और किस पाइप को किसकी मदद से यहाँ पर इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो जो मेरे क्लाइंट्स की जो रिक्वायरमेंट है अगर उसको आपको फॉलो करता चलूँ तो आपको मैं बताता चलूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ से ये जो पाइप है इसकी मदद से मैं यहाँ तक एक पाइप को लेकर आऊँगा और उसके बाद इस दीवार के ऊपर वो गीज़र को इंस्टॉल करवाना चाह रहे हैं तो यहाँ से ही मुझे ठंडे पानी का पाइप भी मिल जाएगा और गर्म का भी मिल जाएगा। तो मैं इनको अटैच कर लूँगा। तो जब मैं इसको हीट करके गर्म करके इसको लगा रहा हूँगा तो मैं उसकी भी वीडियो आपको बता दूँगा। तो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि इसके अंदर एक ये वाशल होती है, इसको आपने रबड़ की जो ये वाशल है आपने इसको इसके अंदर लाजमी रखना है, नहीं तो लीकेज होती रहेगी। और जब आपने इसको इसके अंदर रखना है तो उसके बाद आप कोशिश करें कि इसके ऊपर आप लोगों ने वो टेफलिन टेप होती है वो कर देनी है और उसके बाद करने के बाद इसको आपने इस तरह रख कर इसके साथ टाइट करेंगे। उसके बाद आप लोगों ने रेंच की मदद से इसको सही तरह से टाइट करना है ताकि इसमें पानी की लीकेज ना हो। तो अब ये जो मेरा है ये टाइट हो गया है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वाशल नहीं है, लेकिन इसके साथ मैं ये वाशल को रखूँगा ताकि यहाँ से पानी लीकेज ना करे।
اب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے آپ کو جس جگہ پر کہا تھا کہ اس کا جو گرم پانی کا پائپ ہے مطلب کہ ہاٹ آؤٹ لیٹ جہاں پر لکھا ہوا تھا اس جگہ پر آ کے میں اس کو اب ٹائٹ کر دوں گا تاکہ میرا پانی یہاں سے گرم پانی اس میں آ جائے گا اور جو ٹھنڈے کا پانی کا پائپ ہے وہ جب میں وہاں سے باہر سے لے کر آؤں گا تو کروں گا. اور اس کے ساتھ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہاں سے گیس ان لیٹ ہے مطلب آپ نے یہاں سے گیس دینی ہے. اور پھر آپ کو میں نے سیلز کے بارے میں بتایا تھا تو دیکھ سکتے ہیں میں نے 2 عدد سیل بھی اس میں ڈال دیے ہیں. اب میں جب اس میں پانی کو انٹر کروں گا انٹر ہونے کے بعد اس کا پانی پہلے گرم پانی سے چلاؤں گا, گرم پانی کے پائپ سے تھوڑا ویسٹ کروں گا. ویسٹ کرنے کے بعد پھر میں اس بٹن کو آن کروں گا تاکہ میرا پراپر جیسا ہے یہ پائپ ایک دفعہ سے صاف بھی ہو جائے. اور دوسرا یہ کہ یہ پانی جب اس ٹینک کے اندر آ جائے گا تاکہ اس کو فل کر سکے. اور جب یہ فل ہو جائے گا اس کے بعد میں اس کو چلاؤں گا تاکہ یہ پانی کو گرم بھی کر سکے. اس پائپ کی لینتھ کو آپ دیکھ رہے ہوں گے, یہ مارکیٹ سے آپ کو بآسانی 3 فٹ کا پائپ کہیں سے بھی مل جائے گا. جو سینٹری کی شاپس ہیں آپ وہاں سے یہ 3 فٹ کا پائپ لے سکتے ہیں. اس کے بعد اب میں نے یہ اس کو ٹھنڈے پانی کے پائپ پر لگا دیا ہے جہاں سے لکھا ہوا تھا ان لیٹ, مطلب جہاں سے ہم لوگوں نے پانی کو ان کرنا تھا. اور اس کے بعد جو جگہ ہماری بنی ہوئی تھی اس جگہ تک اب میں اس کو لے کر جاؤں گا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پائپ موویبل ہے, آپ اس کو کہیں پر بھی موو ایزیلی کر سکتے ہیں اور اپنی جگہ تک ہدف تک اس کو پہنچا سکتے ہیں. تو میرا جو پوائنٹ تھا میں نے اس مقام تک اس کو پہنچا دیا ہے تاکہ میں اس کو ایزیلی یہاں پر انسٹال کر سکوں. ہے اس کے ساتھ میں نے یہ ٹھنڈے پانی والے پائپ کو کنیکٹ کر دیا ہے. تو جی ہاں فیوڈس, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو میرا انسٹنٹ گیزر تھا وہ میں نے انسٹال کر دیا ہے. ان کی صرف اس میں آپ کو جو میں نے تھوڑی بہت فٹنگ کا بتایا ہے وہ لازمی نہیں ہے, آپ نے ہر جگہ کرنی پڑے آپ کو. جیسے کچھ جگہ پر ایسا ہے کہ آپ لوگوں کو فٹنگ نہیں کرنی پڑتی, جسٹ آپ کو یہ 2 پائپس ہیں جن کو لگانا ہوتا ہے اور یہ انسٹال ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک گیس کا پائپ تھا جو انسٹال کر دیا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا اسی طرح میں نے پائپس کو لگا دیا ہے. یہ میرا گرم پانی کا پائپ ہے تو یہ گرم ہی آ رہا ہے. اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں گے تو ٹھنڈا پانی ہے تو اس کا پائپ ٹھنڈے کی طرف آ رہا ہے. جیسے ہی میں واش بیسن کی نلکی کو کھولوں گا تو آپ دیکھیں گے کہ یہ یہاں پر اپنا ٹمپریچر شو کرے گا. تو آپ دیکھیں گے جیسے ہی یہاں سے نلکی اوپن ہوگی اور یہ میرا یہاں پر انسٹنٹ گیزر جو ہے وہ آن ہو گیا ہے. اس سے واقعی گیس سیونگ ہے, آپ لوگوں کو گیس سیونگ ہوتی ہے. اب جیسے ہی میں اس نلکے کو بند کروں گا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا انسٹنٹ گیزر جو ہے وہ بند ہو گیا ہے. تو یہاں تک آپ لوگوں کو امید ہے کہ اس کو لگانے میں اب آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. جسٹ یہ 2 پائپس ہوتے ہیں جو لگانے ہوتے ہیں, باقی جو فٹنگ ہے وہ ایز یوزول آپ کو اگر تو ہوئی ہے تو پھر آپ کو کسی قسم کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اس کے ساتھ اضافی فٹنگ کروائیں. اس جگہ پر جو میں نے یہ انسٹنٹ گیزر انسٹال کیا, آپ کو ایک چیز کلیئر کرتا چلوں, میں پلمبر نہیں ہوں, بٹ یہ میری ہابی میں ایک وش تھی کہ میں انسٹنٹ گیزر کو انسٹال کروں. تو میں نے خود انسٹال کیا تو کوشش کی کہ آپ کو بھی بتاؤں کہ انسٹنٹ گیزر کو انسٹال کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. تو آپ خود بھی لگانا چاہیں تو اس کو لگا سکتے ہیں. اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا اور اپنے فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.